أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Nimra's Quranic Academy. Let's start lesson 4. चलिए अब हम lesson number 4 start करते हैं. तख्ती नंबर 4 हरकत. ज़बर, ज़ेर और पेश को हरकत कहते हैं. ये है ज़बर, ये है ज़ेर और ये है पेश. ज़बर, ज़ेर और पेश को हरकत कहते हैं. हरकत को जल्दी जल्दी पढ़ते हैं लेकिन इतना जल्दी भी नहीं कि झटका महसूस हो. जैसे कि ये आ है, अ नहीं आ है. जल्दी जल्दी पढ़ते हैं लेकिन इतना जल्दी भी नहीं कि झटका महसूस हो. हमजा ज़बर आ. अब अलिफ के ऊपर कोई भी पंक्चुएशन आ जाए, कोई भी अरबिक पंक्चुएशन आ जाए तो फिर अलिफ को हमजा पढ़ते हैं. जैसे कि अलिफ के ऊपर अगर हरकत आ जाए तब भी हम अलिफ को हमजा पढ़ेंगे. अब यहाँ पे अलिफ के ऊपर ज़बर आ गई है इसलिए हम इसको हमजा पढ़ेंगे. हमजा ज़बर अ, हमजा ज़ेर ई, हमजा पेश उ, अ ई उ, उ ई अ. हा ज़बर ह, हा ज़ेर ही, हा पेश हु, हा ही हु, हु ही हा. आइन ज़बर आ, आइन ज़ेर ई, आइन पेश उ, आ ई उ, उ ई आ. हा ज़बर ह, हा ज़ेर ही, हा पेश हु, हा ही हु, हु ही हा. غين ज़बर غ, غين ज़ेर गी, غين पेश गु, غ गी गु, गु गी غ. खा ज़बर खा, खा ज़ेर खी, खा पेश खु, खा खी खु, खु खी खा. قاف ज़बर क़ा, قاف ज़ेर क़ी, قاف पेश qu, qa qi qu, qu qi qa. काफ ज़बर का, काफ ज़ेर की, काफ पेश कु, का की कु, कु की का. जीम ज़बर जा, जीम ज़ेर जी, जीम पेश जू, जा जी जू, जू जी जा. शीन ज़बर शा, शीन ज़ेर शी, शीन पेश शू, शा शी शू, शू शी शा. या ज़बर या, या ज़ेर ई, या पेश यू, या यी यू, यू यी या. दाद ज़बर दा, दाद ज़ेर दी, दाद पेश दू, दा दी दू, दू दी दा. लाम ज़बर ला, लाम ज़ेर ली, लाम पेश लू, ला ली लू, लू ली ला. नून ज़बर ना, नून ज़ेर नी, नून पेश नू, ना नी नू, नू नी ना. रा ज़बर रा, रा ज़ेर री. अब क्योंकि रा के नीचे ज़ेर है इसलिए हमने रा को मोटा नहीं पढ़ना. अगर रा के ऊपर ज़बर और पेश हो तो हमने इसे मोटा पढ़ना है, और अगर रा के नीचे ज़ेर हो तो हमने इसको मोटा नहीं पढ़ना. जैसे कि रा ज़बर रा, रा ज़ेर री, रा पेश हु, रा री रू, रू री रा. ता ज़बर ता, ता ज़ेर ती, ता पेश तू,
طا طی تو تو طی طا دال زبر دا دال زیر دی دال پیش دو دا دی دو دو دی دا تا زبر تا تا زیر تی تا پیش تو تا تی تو تو تی تا صاد زبر صا صاد زیر صی صاد پیش سو صا صی سو سو صی صا سین زبر سا سین زیر سی سین پیش سو سا سی سو سو سی سا زا زبر زا زا زیر زی زا پیش زو زا زی زو زو زی زا را زبر را را زیر ری را پیش رو را ری رو رو ری را رال زبر را رال زیر ری رال پیش رو را ری رو رو ری را را ری رو رو ری را فا فی فو فو فی فا و وی وو وو بی و با بی بو بو بی با ما می مو مو می ما. I hope آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.